أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہم نے قرآن کو بالکل شروع سے حرف بحرف سکھانے کا جو سلسلہ شروع کیا ہے اس میں ہماری سورۃ البقرہ کی 28 آیات کمپلیٹ ہو چکی ہیں۔ آج انشاءاللہ ہم آیت نمبر 29 سے سٹارٹ کریں گے۔ پارہ نمبر 1 سورۃ البقرہ آیت نمبر 29۔ هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات هو الذي ہاں بھاری آواز میں واو زبر لام واللام زبر لا واللہ الف خالی ہے اس کو نہیں پڑھیں گے۔ هو اللام زا نرمی سے یا مدہ ہے زاجر یا زی کھینچیں گے۔ هو الذی خلقم خو موٹا قاف بھی موٹا تینوں پر حرکت ہے جلدی سے۔ خلق خلق خلقا نہیں کرنا، حلقہ بھی نہیں کرنا، خلق خلق۔ اب خور قاف موٹا پڑتے ہیں، لام کو نہیں موٹا کرنا، خلقا نہیں کرنا، خلا خلق خلق خلقم خلقم والذی خلقم لکم ما لا اور کم یہاں پر ادغام شفوی ہے، اس کاف کو اس میم کے ساتھ ملائیں گے، اس میم کو چھوڑ دیں گے، میم پر تشدید ہے 2 بار پڑھیں گے اور غنہ بھی کریں گے۔ کم کم اور پھر ما الف مدہ ہے کھینچیں گے، ما نہیں کریں گے۔ کم ما خلق لکم ما فی الارض فاضل لام فل اس کو نہیں پڑھیں گے، فا کو لام کے ساتھ ملائیں گے، ارضی نہیں کریں گے، آرزی بھی نہیں کریں گے، رو موٹا اور ساکن اور زی زود موٹا اور جلدی سے حرکت ہے زی زی ارضی ایسے نہیں کرنا، اور زی جمیعا جا جلدی سے می یا مدہ ایک علی کے برابر کھینچیں گے، عام ایک علی کے برابر کھینچتے ہوئے پڑھیں گے، ایک حرکت گرا دیں گے وقت کی صورت میں۔ جمیعا جمیعا نہیں کرنا، عین گلے کے درمیان سے، عام جمیعا یہاں سے دیکھ لیجئے۔ هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى میم پر تشدید ہے 2 بار ادا کریں گے اور پھر غنہ بھی کریں گے۔ مس میم کو اس سین کے ساتھ ملائیں گے اور تا جلدی سے، استم و ایک علی کے برابر کھینچتے ہوئے پڑھیں گے، یا خالی ہے اس کو چھوڑ دیں گے۔ ثم استوى نہیں کرنا، سین ساکن سا نرمی سے، سین سیٹی کی آواز میں، ثم استوى الى السماء ای اور لام زبر سین لس اور سین زبر سا لسا سین 2 بار، یا الف اور لام کو نہیں پڑھیں گے، لام کو اس سین کے ساتھ ملائیں گے، تین علی کے 5 علی کے برابر ماں کو کھینچیں گے، حمزہ زیر ای جلدی سے حرکت ہے، الى السماء فسواهن ف اور سین زبر وہ سو ف سو اور وہ 2 بار پڑھا،
एक बार सऊ सीन के साथ सऊ और वा अपनी हरकत के साथ खींचते हुए कली के बराबर करेंगे। फसऊ व हुन्ना नहीं करेंगे। फसऊ व फसऊ व हुन्ना। हा भारी आवाज में नून पर तशदीद है गुन्ना। पहले हा के साथ पढ़ेंगे और फिर अपनी हरकत के साथ पढ़ेंगे गुन्ना करते हुए। हुन और ना। फसऊ व हुन्ना फसऊ व हुन्ना सबअ समावात। सब आ नहीं करना। बाक़लक़ला सब सब आ आइन बिल्कुल गले के दरमियान से जल्दी से अदा करेंगे। हरकत है सब आ, ऐसे नहीं करना। सब आ बाक़लक़ला है, आवाज पलट के वापस आएगी। सब आ नहीं करना। सब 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 आ सब आ समावात समावात। मार वाई कली के बराबर खींचेंगे। सा जल्दी से और ता साकिन हो जाएगा वक्त की सूरत में। समावात समावात। वहुआ भी नहीं करना। वाह हुआ भी नहीं करना। वह हुआ वह हुआ। हरकत है, जल्दी से पढ़ेंगे। वह हुआ बिकुल्ली बिकुल्ली नहीं करना। काफ नरमी से बिकुल और फिर ली लाम दो बार। शैइन यहाँ पर शे नहीं करना। शीन ज़बरिया शई शई इन। यहाँ पर आ गया आइन आ गया तो हम इजहार करेंगे, इन नहीं करेंगे। शैइन अलीम अलीम नहीं करेंगे। आइन अलीम बिकुल्ली शैइन अलीम। अब यहाँ से इस आयत को बिल्कुल शुरू से देख लीजिए। हुवल्लज़ी ख़लक़ लकुम मा फ़िल अर्ज़ि जमीअन थुम्मा इस्तवा इलस समाइ फसव्वाहुन्ना सबअ समावात वहुव बिकुल्लि शैइन अलीम। कोशिश करें कि हरकत को जल्दी से अदा करें और बड़ी मद को 5 मिक़दार के अली के बराबर खींचें और छोटी मद को 3 अली के बराबर खींचें। मोटे हरूफ को मोटा अदा करें। जहां पर गुन्ना करना है वहां पर एक अली के बराबर देर लगा के गुन्ना करके पढ़ें। जहां भी हरूफ कलकला आए आवाज को वापस पलटाएं और जहां पर भी नून मुशद्दद होगा और मीम मुशद्दद होगा तो वहां पर हमेशा गुन्ना होगा। गुन्ना पे गुनगुनाहट होगी और एक अलिफ के बराबर दे लगा के पढ़ेंगे। ये गुन्ना के यही 2 रूल हैं। सुम्मा हुन्ना। ठीक है, गुन्ना को देख लेना है, मोटे हरूफ को देख लेना है, इदगाम माल गुन्ना यानी इदगाम शफी को भी देख लेना है और ये सारे मोटे हरूफ और कलकला को भी देख लेना है। आपने इस आयत में इन सारे रूल्स की प्रैक्टिस करनी है ताकि आगे जब हम ज्यादा आयात करें तो आप आसानी के साथ सीख सकें। वीडियो को सदका जारिया समझ कर शेयर कीजिएगा। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन कसीरा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।